बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाग TV4 पर दोस्तों आपको खुश आमदीद। आइए हम आपको पाकिस्तान की एक नादिर चीज़ से मुलाकात कराने की कोशिश करते हैं। आपको भी मुलाकात अच्छी लगेगी और हमें भी मुलाकात अच्छी लगेगी। अगर आपने अपने वतन अजीज़ में किसी इदारे को तबाह करना हो, उसके लिए पाकिस्तान में कमाल की शख्सियत पाई जाती है और किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप वज़ीर हवाबाजी कलाम सरवर खान साहब को ले सकते हैं और वो आपको मायूस नहीं करेंगे, बल्कि आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। ये ऐसे बला सलाहियत हैं, अच्छे भले चलते चलते उठते उठते जहाज़ों को बंद करवा देते हैं। ये इतने बला बासलाहियत और बेहतरीन पाए के शख्सियत है। दुनिया भर में लोग उससे बुरा भला कहते रहें तो बुरा नहीं मनाते, और कबीना में कुछ वज़रा और भी बड़े नालायक हैं, मगर वो इस पर भी फ़ख्र करते हैं। इसकी मिसाल मैं यूँ दूँगा। चंद दिन पहले एक आदमी मिला और उसने किस्तों पर गाड़ी ली और कोरोना की वजह से उसकी किस्तें अदा ना कर सका, और उसने अपनी चमचमाती कार को किसी और गैरेज में छुपा दिया ताकि मैं कोशिश करके उनकी किस्तें उतार सकूं, फिर मैं अपनी गाड़ी के ऊपर सैर कर सकूं। तो एक दोस्त हंसते हंसते कहने लगे, इसकी भी क्या ज़रूरत है, चौधरी साहब ये भी पुरानी हुकूमतों पर डाल दें। वैसे आइडिया अच्छा है। इमरान खान को फौरी तौर पर अपने वज़ीरों को, मशीरान को और मामूनीन खुसूसी को हुक्म दें, कोरोना की वबा ये भी साबका हुक्मरानों की वजह से आई है, और इसके भी नवाज शरीफ और जरदारी पर ज़िम्मेदारी डाल दें, क्योंकि ये पाकिस्तान में कोरोना फैलाने के सिलसिले में मशकूक पाए जाते हैं। और जितनी तबाही हुई इन दोनों की वजह से आई, क्योंकि ये माजी के हुक्मरान हैं। आप लोगों को फ़ायदा होगा। एक दो लोग माजी के हुक्मरानों को गालियाँ निकालेंगे, बुरा भला कहेंगे, दूसरी तरफ टीवी के ऊपर वज़ीर आएंगे, 5-5 वज़ीर मिल के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उस पर हर वज़ीर ने आधा घंटा माजी की हुकूमतों को गालियाँ निकालना है और उनको लान तान करनी है। वो जाते हैं तो फिर पीछे मशीर आ जाते हैं, फिर उन्होंने आधा घंटा लगा कर माजी की हुकूमतों को बल्कि नाम ले लेकर कभी नवाज शरीफ का नाम लेना, कभी शहबाज शरीफ का, कभी जरदारी का, कभी मौलाना फजल रहमान का। ये खुदा खुदा करते इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म होती है। फिर बारी आ जाती है मामूनीन खुसूसी की, वो भी मैदान में आ जाते हैं। हमारी मोहतरम आपा पंजाब में शुरू हो जाती हैं, बाकी मोहतरम गिल साहब और जितने मशीर हैं मामूनीन खुसूसी हैं, वो कोई कराची में शुरू हो जाता है, कोई इस्लामाबाद में शुरू हो जाता है। और वो दोस्त कहने लगे हुकूमत का मशवरा है वो हमेशा सच बोलें। इसकी भी माजी हुक्मरानों पर जिम्मेदारी डालते हुए और उम्मीद है हुकूमत को अच्छा मशवरा देते हुए मेरी किस्तें माफ़ करा देगा। वो आदमी तो चला गया। फिर हमने टीवी की ब्रेकिंग न्यूज़ की पट्टियाँ चलती देखी, और हमारे मुल्क का निशान और PIA का एक जहाज़ मलेशिया में से खबर आ रही, लीज के पैसे ना देने की वजह से उन्होंने अपना जहाज़ पर कब्जा कर लिया और मासूम मुसाफिरों को नीचे तार दिया। यूँ इस मोहतरम वज़ीर साहब की वजह से एक और बदनामी हमारे हिस्से में आई, लेकिन हुकूमत तो शायद थोड़ा वक्री किस्म का सोच रही थी।
بدنام ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا۔ اگر دیکھا جائے پاکستان کی تاریخ کا ایک اور سیاہ دن تھا۔ اس واقعے کے بعد غلام سرور صاحب کی ترقی ان کو ملنی چاہیے اور انہیں کم سے کم ڈپٹی پرائم منسٹر بنانا چاہیے، کیونکہ وہ جو کام کر رہے ہیں انہیں نشانی حیدر کے علاوہ تمام فوجی اعزاز دیے جائیں۔ ملک و قوم کی عزت کو تار تار کرنے والے اس مہا وزیر اور پی آئی اے کے ہائی کوالٹی کے انتظامیہ ہیں، ان کو بھی گھر بھیج دینا چاہیے، کیونکہ یہ کسی کا طیارہ اڑانے کے قابل نہیں۔ بات ماضی کی حکومتوں کی نہیں، نہ نواز شریف کی ہے، نہ زرداری کی ہے، نہ شہباز شریف کی۔ یہ مسئلہ ہماری آن بان کا ہے، ہمارے ملک کا ہے، ہمارے قومی وقار کا ہے۔ آپ قسطوں پہ ایک کار لینے والے کو بھی کم سمجھتے ہیں۔ ایک ایسا طیارہ جن کا کیس چل رہا ہے اور پیسے آپ نے دان نہیں کیے، اسے بین الاقوامی روٹ پر بھیج کر اب آپ دلیلیں دے رہے ہیں۔ یہ حکومت کی وزارت خارجہ کی ناکامی ہے، ناخلی اور نالائکی کی بہت بڑی مثال ہے۔ اس سے پہلے ہمارے محترم چوہے صاحب نے پائلٹوں کے بارے قومی اسمبلی میں خطاب کیا اور اس کی ملک بھر میں نہایت بدنامی ہوئی۔ ہمارے پاکستانی پائلٹوں کو جاب سے نکال دیا یا ان کو گراؤنڈ کر دیا گیا۔ اب ہمارے ماتھے پر، پاکستان کے ماتھے پر ایک اور بدنامی کا داغ لگا۔ یہ آپ کو جانتے ہی ہوں گے، یہ واقعہ ملک و قوم کے ساتھ کھیلنے کی ایک سازش ہے۔ طیارے کو روکے جانا، مسافروں کو اتارنا ایسے ہی ہے جیسے کسی ملک کو اس کی پرچم کی بے حرمتی پر سزا ملتی ہے۔ حکومت اسے ماضی کے حکمرانوں پر ڈالنے کی بجائے اپنے وزیر صاحب کا احتساب کرنا چاہیے، ان کو فوراً نکالنا چاہیے۔ ان کی وجہ سے ہمارے پاک وطن پر ایک اور داغ لگا۔ اس قوم پر ایسے وزیروں سے رحم فرمائیے۔ حکومت میں سابز پاسپورٹ کی قدر و قیمت کے لیے آنے والے یہ حکومت کے وزیر، مشیر اور پرائم منسٹر، یہ آپ کے ہوتے ہوئے یہ کیا داغ لگا۔ لیکن آپ کے دور میں نیشنل فلیگ کیریئر کی ساکھ کو وہ دبا لگا جو سالوں تک نہیں دھلے گا اور دنیا بھر میں ناقابل نقصان پہنچا رہا ہے، اور لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں۔ میرے پیارے دوستو، یہ ہے پاکستان کی ایک نئی داغ کے ساتھ، شرم و حیا کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھتے ہوئے ہمارے پیارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو ہمت عطا فرمائے اور پاکستان کو اس گرداب سے نکالا جائے اور پاکستان کی عزت و قدر تو دنیا میں قائم رکھے، اور عمران خان صاحب کی دور حکومت میں سبز پاسپورٹ ایک باری قسم کا ثابت ہو، جو پچھلی حکومتوں کے دور میں بالکل نیچے آ گیا تھا۔ ہم یہ بھی کوشش کریں گے اور دعا کریں گے اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کو صحت تندرستی دے، پاکستان کا بول بالا رکھے، اور انہیں کی وجہ سے آج کی یہ حالات ہیں۔ دوستو، یہ تھا پاکستان کی اس دوحترام کا مسئلہ۔ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، اور اس کو اپنے تعاون کے ساتھ سبسکرائب بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا نظر خیال کریں، ہمیں بتائیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، اور اس کے ساتھ ہی نئی کھوکھا کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔